बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। हम ये चाहते हैं कि पूरे पाकिस्तान में किसी भी लेवल का कोई एक भी स्टूडेंट उर्दू में फेल नहीं होना चाहिए। इस मिशन में हमारा साथ दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसका फायदा उठा सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारा आज का मौजू है रुदाद नवीसी। रुदाद फारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी हैं हालत, कैफियत या कार्रवाई के। रुदाद नवीसी से मुराद किसी ख़ास वाक़े, इजलास, तकरीब या सफ़र की तफसीलात को तरतीबवार और मुख्तसर अंदाज में बयान करना या तहरीर करना। दरअसल ये एक तरह की तहरीरी रिपोर्ट ही होती है। किसी प्रोग्राम का आंखों देखा हाल अपने अल्फाज में इस तरह बयान कर देना कि वह हकीकत पर मबनी हो। आपने कोई सफ़र किया है या आपके सामने कोई हादसा पेश आया है, आपने किसी जलसे में शिरकत की है, आपने कोई मैच देखा है, उसका आंखों देखा हाल अपने अल्फाज में बयान कर देना मुख्तसर तौर पर, यह रुदाद नवीसी है। ये सबसे आसान और दिलचस्प सवाल है। इसमें एक अहम तरीन चीज़ जिसका ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है और वो है तरतीब। प्रोग्राम को उर्दू में तकरीब कहते हैं। किसी भी प्रोग्राम की मियारी रुदाद लिखने के लिए किन अहम चीज़ों का ख्याल रखना है उस पर हम बात करते हैं। पहले है हमारे पास वो उन्वान, वो मौजू जिस पर हमने रुदाद लिखनी है। उसके बाद है कि वो जो तकरीब है, वो जो प्रोग्राम है, वो किस तारीख को मुनक्कद हुआ, उस तारीख को दिन क्या था और वेन्यू क्या था, जगह कौन सी थी जहां पर वो तकरीब का इनकाद किया गया। उसके बाद इस तकरीब के मेहमान खसूसी कौन थे, इस तकरीब का स्टेज सेक्रेटरी के फ़राइज़ किसने सर अंजाम दिए, इस प्रोग्राम में जो मुकाबले हुए उन मुकाबलों में जजेस के फ़राइज़ किसने सर अंजाम दिए। उसके बाद प्रोग्राम का आगाज़ कैसे हुआ। प्रोग्राम का आगाज़ तलावत कुरान मजीद से हुआ। उसके बाद नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश की गई। उसके बाद मुकाबले का बाकायदा आगाज़ हुआ। मुकाबलों के इख्तिताम पर नताइज का ऐलान और नताइज के बाद इनामात की तकसीम हुई और आखिर में मेहमान खसूसी का खिताब और फिर लास्ट में सबसे आखिर में जो खाना पीना है जिसको हम ज़ोहराना कहते हैं वो। ये चंद एक अहम निकात हैं जिनको जहन में रखते हुए हम किसी भी प्रोग्राम की एक मियारी रुदाद लिख सकते हैं। अब इन्हीं पॉइंट्स को जहन में रखते हुए हम किसी एक प्रोग्राम की तकरीब की रुदाद के बारे में बात करते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर हम बात करते हैं सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीब की रुदाद। से पहले था हमारा पॉइंट उन्वान या मौजू। अगर चाहें तो इस उन्वान की मुनासबत से एक पूरा पैराग्राफ आगाज़ में लिख सकते हैं। रबीउल अव्वल का महीना शुरू होते ही हर तरफ खुशी का सा समा होता है। कई मोहल्लों और बाज़ारों को झंडियों और रोशनियों से सजाया जाता है। जगह जगह नात की महफिल का एहतमाम किया जाता है। लोग बड़ी खुशी के साथ बढ़ चढ़ कर सदका खैरात कर रहे होते हैं क्योंकि इस बाबरकत महीने में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सरकार दो आलम सरवर कौनैन ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। इस तरीके से अगर आप चाहें तो एक पूरा पैराग्राफ लिख सकते हैं। ना लिखना चाहें तो भी कोई बात नहीं। आप आगाज़ कर सकते हैं कि हर साल की तरह इस साल भी हमारे स्कूल में या हमारे कॉलेज में सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीब बड़ी धूमधाम से मनाई गई। ये तकरीब 12 रबीउल अव्वल को जुमा के दिन हमारे कॉलेज या स्कूल में ही मुनक्किद होना थी, या अगर किसी हॉल में या किसी मार्की में अगर इसका एहतमाम किया गया है तो आप वो लिख सकते हैं। इसके लिए हमें सुबह 9 बजे कॉलेज पहुंचना था। जब हम कॉलेज पहुंचे या स्कूल पहुंचे तो हमने देखा किसी भी प्रोग्राम में जब हम पहुंचते हैं तो सबसे पहले हमारी नज़र किस चीज़ पर पड़ती है, वहाँ हाल की सजावट पर। बताएंगे कि हाल को इस तरीके से सजाया गया था। वहाँ जगह जगह फूलों के गुलदस्ते रखे हुए थे,
ہال کو پھولوں سے بہت خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ سب سے پہلے ہماری نظر کس چیز پر پڑتی ہے؟ اسٹیج پر۔ اسٹیج کو رنگ برنگے پھولوں کے گلدستوں سے سجایا گیا تھا، جھنڈیاں لگائی گئی تھیں۔ اسٹیج پر ایک بہت بڑا فلیکس لگا ہوا تھا جس پہ مسجد نبوی بنی ہوئی تھی۔ اس پر اقبال کا یہ شعر لکھا ہوا تھا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ ایک بھرپور پیراگراف ہال کی اور اسٹیج کی سجاوٹ کے حوالے سے ہم لکھ دیں گے۔ ویسے تو پورے کالج کو ہی جھنڈیوں سے سجایا گیا تھا۔ یہ اس طرح کی سجاوٹ ہم نے مختلف تقاریب میں دیکھی ہوئی ہوتی ہے، اور اس کو جو ہے وہ ہم اپنے الفاظ میں یہاں پر بیان کر دیں گے۔ اور اس کے بعد آج کی اس تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ جس طرح کا پروگرام ہوگا اس طرح کی کوئی بھی شخصیت جو ہے اس کا ہم نام لکھ دیں گے۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقریب ہے تو کسی بھی مشہور نعت خواں کا نام آپ لکھ دیں گے، یا اگر وہ بھی یاد نہیں ہے تو اپنے کالج یا سکول کے ہی کسی اسلامیات کے ٹیچر یا نعت جو ٹیچر پڑھتے ہیں ان کا نام لکھ دیں گے۔ آج کی اس تقریب میں اسٹیج سیکرٹری کے فرائض سر انجام دیے، یہ بھی ایک فرضی نام کوئی بھی آپ لکھ دیں گے، اپنے کسی استاد کا نام لکھ دیں یا کسی اسٹوڈنٹ کا نام لکھ دیں۔ اس کے بعد کہ آج کی اس تقریب میں جو مقابلے ہونے والے تھے ان میں ججز کے فرائض سر انجام دیے، اپنے کالج یا اسکول کے کوئی بھی ایک دو ٹیچرز کے نام لکھ دیں۔ کیونکہ جو بھی تقریب ہوگی اس میں ہم مقابلے تو کروائیں گے۔ مقابلہ جات میں نعت خوانی کے مقابلے ہو سکتے ہیں، تقریری مقابلے ہو سکتے ہیں، قرأت کے مقابلے ہو سکتے ہیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ اس کے بعد پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن مجید سے ہوا۔ ایک طالب علم محمد علی نے قرآن مجید کی بہت خوبصورت تلاوت کی۔ تلاوت قرآن مجید کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی گئی، جس کو محفل میں موجود تمام لوگوں نے بہت ہی محبت اور عقیدت سے سنا۔ اس کے بعد حسن نعت کا مقابلہ شروع ہوا۔ آج پارٹ 1 اور پارٹ 2 کے درمیان نعت خوانی کا مقابلہ ہونے جا رہا تھا۔ سب سے پہلے سال اول کے ایک طالب علم کو نعت کے لیے دعوت دی گئی۔ اس کے بعد سال دوم کے ایک طالب علم کو نعت کے لیے دعوت دی گئی۔ اس طریقے سے 3-4 اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ایک طرف سے اور 3-4 اسٹوڈنٹ جو ہے وہ دوسری طرف سے، دوسری کلاس کی طرف سے جو ہے وہ ہم اس میں بتائیں گے۔ اس میں ساتھ ساتھ آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ سال اول کی طرف سے آنے والے طالب علم نے زیادہ اچھی نعت پڑھی یا سال دوم کی طرف سے آنے والے طالب علم نے زیادہ اچھی نعت پڑھی، اور جو حاضرین محفل تھے انہوں نے سب سے زیادہ داد کس کو دی۔ اس کے بعد مقابلے کا اختتام ہوا اور ججز نے اپنا فیصلہ سنایا۔ پوزیشن حاصل کرنے والے اسٹوڈنٹس کو انعامات سے نوازا گیا، ان کو سرٹیفکیٹس دیے گئے یا اعزازی شیلڈز دی گئیں، یا اگر کیش پرائزز دیے گئے ہیں تو وہ بھی آپ اس میں لکھ سکتے ہیں۔ اس میں آپ بتائیں گے کہ پہلی پوزیشن کس نے حاصل کی، دوسری پوزیشن کس نے حاصل کی، اور تیسری پوزیشن کا حقدار کون ٹھہرا۔ انعامات کی تقسیم کے بعد اب باری آتی ہے مہمان خصوصی کا خطاب۔ مہمان خصوصی نے مقابلے میں حصہ لینے والے تمام طلباء کی بہت تعریف کی کہ اس لیول پر اتنا اچھا مقابلہ میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا، اور انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے اس قدر خوبصورت پروگرام کا انعقاد کیا، اور آخر میں انہوں نے دعا کروائی کہ اللہ تعالی ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے۔ اس کے بعد اسکول یا کالج کے پرنسپل تشریف لائے، انہوں نے مہمان خصوصی کو اعزازی شیلڈ پیش کی اور شکریہ ادا کیا کہ جنہوں نے اپنی قیمتی مصروفیات میں سے وقت نکال کر ہماری اس تقریب کو رونق بخشی۔ اور آخر میں زبردست قسم کے ظہرانے کا اہتمام کیا گیا تھا۔ ظہرانہ کہتے ہیں لنگر پانی کو، کھانے پینے کی چیزوں کو۔ ہم سب نے کھانے سے لطف اٹھایا اور پھر اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہوئے۔ یہ ایک یادگار تقریب تھی۔ اب دیکھیں، کوئی بھی تقریب آ جائے ہم آغاز ایسے ہی کریں گے۔ آغاز کے بعد جو پوائنٹس ہم نے ڈسکس کیے ہیں اس روداد میں، وہی تمام کی تمام کسی بھی پروگرام کی جو تقریب ہوگی اس میں وہی تمام پوائنٹس جو ہیں وہ آنے ہیں کہ ہم نے موضوع کے بعد تاریخ دینا اور مقام بتانا ہی بتانا ہے، حال کی سجاوٹ، مہمان خصوصی، اسٹیج سیکرٹری کے فرائض، ججز کے فرائض، پروگرام کا آغاز۔ یہاں تک تو ہم نے تمام
तकारीब में सेम बातें रहनी है, क्योंकि हम किसी भी प्रोग्राम का जो आगाज़ करते हैं तलावत कुरान मजीद से ही करते हैं। उसके बाद जो है नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो भी पढ़ी जाती है। उसके बाद अब हम देखेंगे कि तकरीब किस तरह की है। जिस तरह की तकरीब होगी उस तरह के हम मुकाबले करवा देंगे, और मुकाबले कोई भी उन्वान हो, कोई भी मौजू होगा, हम उस पर तकरीरी मुकाबले करवा सकते हैं। यौम इकबाल है तो उसमें इकबाल का जो कलाम है या इकबाल की जो शायरी है उसका मुकाबला करवा सकते हैं, या कुछ भी समझ ना आए तो तकरीरी मुकाबला करवा देंगे। वो तो कोई भी तकरीब हो तो उसमें तकरीरी मुकाबला करवाया जा सकता है। अब ये कि ये होनी कितनी चाहिए, अगर हम इंटरमीडिएट लेवल की बात करें, यहाँ पर ये 10 नंबर का सवाल आता है और हम कोशिश करते हैं कि ये 3 सफ़ात पर मुश्तमिल हो और हर सफ़े पे कम अज़ कम 2 रेफरेंस हम ज़रूर दें। हज़रत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीब के हवाले से कुछ हवालाजात ये आप देख सकते हैं, आपको सामने नज़र आ रहे हैं। हवालाजात हम कोशिश करते हैं कि हम मार्कर से लिखें। कोई लाजमी नहीं है कि आपने अशार ही लिखने, आप अहादीस भी लिख सकते हैं, आयात के तराजम भी लिख सकते हैं। अगर आप चाहें तो हर पेज पे 3-4 अल्फाज भी हाईलाइट कर सकते हैं। और ये जो पॉइंट्स हमने डिस्कस किए हैं, अहम निकात जो हैं, इनको अलग अलग से इनकी हेडिंग जो है वो देने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ पर जो भी अहम पॉइंट आए उसको हम हाईलाइट कर सकते हैं मार्कर से। उम्मीद है आपको रुदात की अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। अब आप किसी भी तकरीब की रुदात बिल्कुल इसी पैटर्न पर लिख सकते हैं। यही पॉइंट्स को जहन में रखते हुए आप आसानी से लिख सकते हैं।